सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पार्ट नंबर 18 ख्वाब सच्चा है। अनीस ने मुझसे कहा, तुम क्या कर आए हो? मैंने जवाब दिया, मुसलमान हो गया हूँ और मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक कर दी है। इस पर अनीस ने कहा, मैं भी बुतों से बेजार हूँ और इस्लाम कबूल कर चुका हूँ। इसके बाद हम दोनों अपनी वालिदा के पास आए तो वो बोली, मुझे पिछले दीन से कोई दिलचस्पी नहीं रही, मैं भी इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक कर चुकी हूँ। इसके बाद हम अपनी कौम गफ़ार के पास आए, इनसे बात की, उनमें से आधे तो उसी वक़्त मुसलमान हो गए। बाकी लोगों ने कहा, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे हम उस वक़्त मुसलमान होंगे। चुनाचा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो कबीला गफ़ार के बाकी लोग भी मुसलमान हो गए। इन हज़रात ने जो ये कहा था कि जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे हम उस वक़्त मुसलमान होंगे, तो उनके ये कहने की वजह थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाया था कि मैं नखलस्तान यानी खजूरों के बाग की सरज़मीन में जाऊंगा जो यस्रब के सिवा कोई नहीं है, तो क्या तुम अपनी कौम को ये खबर पहुंचा दोगे? मुमकिन है इस तरह तुम्हारे ज़रिए अल्लाह ताला उन लोगों को फ़ायदा पहुंचा दे और तुम्हें उनकी वजह से अजर मिलेगा। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कबीला असलम के लोग आए। उन्होंने आपसे अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, हम भी इसी बात पर मुसलमान होते हैं जिस पर हमारे भाई कबीला गफ़ार के लोग मुसलमान हुए हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फरमाया, अल्लाह ताला गफ़ार के लोगों की मग़फ़रत फ़रमाए और कबीला असलम को अल्लाह सलामत रखे। ये हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक मरतबा हज के लिए मक्का गए। तवाफ़ के दौरान काबे के पास ठहर गए। लोग उनके चारों तरफ जमा हो गए। इस वक्त उन्होंने लोगों से कहा, भला बताओ तो तुम में से कोई सफ़र में जाने का इरादा करता है तो क्या वो सफ़र का सामान साथ नहीं लेता? लोगों ने कहा, बेशक साथ लेता है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी ने फरमाया, तो फिर याद रखो, क़यामत का सफ़र दुनिया के हर सफ़र से कहीं ज़्यादा लंबा है और जिसका तुम यहाँ इरादा करते हो, इसीलिए अपने साथ इस सफ़र का वो सामान ले लो जो तुम्हें फ़ायदा पहुँचाए। लोगों ने पूछा, हमें क्या चीज़ फ़ायदा पहुँचाएगी? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी बोले, बुलंद मकसद के लिए हज करो, क़यामत के दिन के ख्याल करके ऐसे दिनों में रोज़े रखो जो सख्त गर्मी के दिन होंगे और कब्र की वहशत और अंधेरे का ख्याल करते हुए रात की तारीकी में उठकर नमाज़ें पढ़ो। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाद हज़रत खालिद बिन सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ईमान लाए। कहा जाता है देहात के लोगों में से मुसलमान होने वाले में ये तीसरे या चौथे आदमी थे। एक कौल ये है कि 5-6वें थे। ये अपने भाइयों में सबसे पहले मुसलमान हुए। इनके इस्लाम लाने का वाक़या यूँ है कि उन्होंने जो ख्वाब में जहन्नम को देखा, इसकी आग बहुत खौफनाक अंदाज में भड़क रही थी। ये ख़ुद जहन्नम के किनारे खड़े थे। ख्वाब में उन्होंने देखा कि इनका बाप उन्हें जहन्नम में धकेलना चाहता है, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका दामन पकड़कर उन्हें दोज़ख में गिरने से रोक रहे हैं। इसी वक्त घबराहट के आलम में उनकी आंख खुल गई। उन्होंने फ़ौरन कहा, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि यह ख्वाब सच्चा है। साथ ही उन्हें यकीन हो गया कि जहन्नम से इन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बचा सकते हैं। फ़ौरन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आए, उन्हें अपना ख्वाब सुनाया। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, इस ख्वाब में तुम्हारी भलाई और खैर पोशीदा है, अल्लाह के रसूल मौजूद हैं, उनकी पैरवी करो। चुनाचा हज़रत खालिद बिन सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फ़ौरन ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। उन्होंने आपसे पूछा, ए मोहम्मद, आप किस बात की दावत देते हैं? इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं इस बात की दावत देता हूँ कि अल्लाह एक है, इसका कोई शरीक नहीं, कोई इसके बराबर का नहीं, और ये कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। और तुम जो ये पत्थरों की इबादत करते हो, इसको छोड़ दो। ये पत्थर ना सुनते हैं, ना देखते हैं, ना नुकसान पहुंचा सकते हैं और ना फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। ये सुनते ही हज़रत खालिद बिन सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमान हो गए। उनके वालिद का नाम सईद बिन आस था। इसे बेटे के इस्लाम कबूल करने का पता चला तो आग बगोला हो गया। बेटे को कोड़े से मारना शुरू किया, यहाँ तक कि इतने कोड़े मारे कि कोड़ा टूट गया।
پھر اس نے کہا تو نے محمد کی پیروی کی، حالانکہ تو جانتا ہے وہ پوری قوم کے خلاف جا رہا ہے، وہ اپنی قوم کے معبودوں کو برا کہتا ہے۔ یہ سن کر حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے اللہ کی قسم وہ جو پیغام لے کر آئے ہیں میں نے اس کو قبول کر لیا ہے۔ اس جواب پر وہ اور غضبناک ہوا اور بولا خدا کی قسم میں تیرا کھانا پینا بند کر دوں گا۔ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اگر آپ میرا کھانا پینا بند کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ مجھے روٹی دینے والا ہے۔ تنگ آ کر سعید نے بیٹے کو گھر سے نکال دیا، ساتھ ہی اپنے باقی بیٹوں سے کہا اگر تم میں سے کسی نے بھی اس سے بات چیت کی میں اس کا بھی یہی حشر کروں گا۔ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اپنے گھر سے نکل کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آ گئے۔ اس کے بعد وہ آپ کے ساتھ ہی رہنے لگے، باپ سے بالکل بے تعلق ہو گئے، یہاں تک کہ جب مسلمانوں نے کافروں سے کے مظالم سے تنگ آ کر حبشہ کی طرف ہجرت کی تو ہجرت کرنے والوں میں پہلے آدمی تھے۔ ایک مرتبہ ان کا باپ بیمار ہوا، اس وقت اس نے قسم کھائی اگر خدا نے مجھے اس بیماری سے صحت دے دی تو میں مکہ میں کبھی محمد کی خدا کی عبادت نہیں ہونے دوں گا۔ باپ کی یہ بات حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی تو انہوں نے کہا اے اللہ اسے اس مرض سے کبھی نجات نہ دینا۔ چنانچہ ان کا باپ اسی مرض میں مر گیا۔ خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے آدمی ہیں جنہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی۔ اس کے بعد ان کے بھائی عمر بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ ان کے مسلمان ہونے کا سبب یہ ہوا کہ انہوں نے خواب میں ایک نور دیکھا، نور زمزم کے پاس سے نکلا اور اس سے مدینہ کے باغ تک روشن ہو گئے اور اتنے روشن ہوئے کہ ان میں مدینہ کی تازہ کھجوریں نظر آنے لگیں۔ انہوں نے یہ خواب لوگوں سے بیان کیا تو ان سے کہا گیا زمزم عبد المطلب کے خاندان کا کنواں ہے اور یہ نور بھی انہی میں سے ظاہر ہوگا۔ پھر جب ان کے بھائی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے تو انہیں خواب کی حقیقت نظر آنے لگی، چنانچہ یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ ان کے علاوہ سعید کی اولاد میں سے ریان اور حکم بھی مسلمان ہوئے۔ حکم کا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ رکھا۔ اسی طرح ابتدائی دنوں میں مسلمان ہونے والوں میں حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ ان کے باپ ایران کے بادشاہ کسریٰ کا گورنر تھا۔ ایک مرتبہ کیسر کی فوجوں نے اس کے علاقے پر حملہ کیا۔ اس لڑائی میں صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرفتار ہو گئے، انہیں غلام بنا لیا گیا۔ اس وقت یہ بچے تھے، چنانچہ یہ غلامی کی حالت میں ہی روم میں پلے بڑے، وہیں جوان ہوئے۔ پھر عرب کے کچھ لوگوں نے انہیں خرید لیا اور فروخت کرنے کے لیے مکہ کے قریب عکاظ کے بازار میں لے آئے۔ اس بازار میں میلہ لگتا تھا، اس میلے میں غلاموں کی خرید و فروخت ہوتی تھی۔ میلے سے ایک شخص عبداللہ بن جدعان نے خرید لیا۔ اس طرح یہ مکہ میں غلامی کی زندگی گزار رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو گیا۔ ان کے دل میں آئی کہ جا کر بات تو سنو۔ یہ سوچ کر گھر سے نکلے، راستے میں ہی ان کی ملاقات عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ انہوں نے ان سے پوچھا صہیب کہاں جا رہے ہو؟ یہ فوراً بولے میں محمد کے پاس جا رہا ہوں تاکہ ان کی بات سنوں اور دیکھوں وہ کس چیز کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے میں بھی اسی ارادے سے گھر سے نکلا ہوں۔ یہ سن کر صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے تب پھر اکٹھے ہی چلتے ہیں۔ اب دونوں ایک ساتھ قدم اٹھانے لگے۔ جزاک اللہ خیر۔